मीरपुर दे अंदर, चतरपड़ी दे अंदर, इस्लामगढ़ दे अंदर, पनियाम दे अंदर फरमाया बड़े बड़े चोर रहिंदे होने ने, बड़े असली ते नस्ली चोर रहिंदे होने ने, पर नबी पाक ने फरमाया मेरे ज़ियाबा सब तो गंदा चोर होवे जेड़ा नमाज च चोरी करदा है। पूछिया अल्लाह दे नबी नमाज च भी कोई चोरी कर सकदा है? फरमाया हां, ला युतिम्मु रुकूअहु वला सुजूदहु वला क़ियामहु, ना वो रुकू चज ना करदा है, ना वो सजदा चज ना करदा है, ते ना वो क़याम चज ना करदा है। भाई जिन्नियां दुआवां साडियां रद्द हो गईयां जे ना, बज़ाहिर ओदी कबूलियत नजर नहीं आई। ओदी एक बुनियादी वजह यह भी है कि असीं खड़े पै के अल्लाह को मंगदे ही नहीं। दसो हाँ किन्नियां कि दुआवां ने कि असीं को अद्धा घंटा इस्तगफार करके फिर अल्लाह को दुआ मंगी होए। ते सानू मौलवियां ने मसले दसे ने कि दुआ करन तो पहले तौहीदी जमले पढ़ने चाहिए ने, दुआ करन तो पहले रज रज के दरूद सोने ते पढ़ना चाहिए, दुआ तो पहले इस्तगफार करना चाहिए। या इलाहुल आलमीन तू पूरे इलाके दे अंदर अपनी रहमत कर छड़ी है, माड़ियां ते तगड़ियां ते अमीरां ते गरीबां ते मालका सब ते तेरी रहमत पई वसदी है। ते अल्लाह मेरा भी फलाना फलाना मसला है, अल्लाह मेरे ते भी कोई अपनी रहमत दी छिट पा दे। सोने नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जदों इलाके च बारिश हो रही होए ते उदों दुआ करया करो, भावें हाथ चुक के करया करो, भावें चलदे फिरदे करया करो, उस वक्त दी दुआ अल्लाह कबूल कर लैंदा जे। ते मेरे उम्मतियों उस वक्त दी दुआ दी कबूलियत अंदर कोई शक नहीं जे। मैं तुहाडे कोल एक सवाल करना, तवज्जो मेरे वल है। चलो ज्यादा नहीं, तुसीं अपनी जिंदगी च कोई 20-25 ते बारिशां वेखियां ही होणियां ने ना, 20-25 बारिशां ते तकरीबन हर जवान ने बुजुर्ग ने वेखियां ने। मैं तुहाडे कोलों एक सवाल करना, इन्नियां बारिशां तुहाडी जवानी च होईयां ने, जिंदगी च होईयां ने, कोई एक बारिश कढ के बाहर लियाओ हाँ कि तुसीं कोई बाज़ाबता को वजू करके कोई 2 नफल पढ़ के ए हदीस ज़हन च रख के कोई 10-15 मिनट अल्लाह दे खड़े पै के कोई अल्लाह कोलों दुआ कीती होए। अगर ते तुहाडा अमल है ते अल्लाह दी बहुत बड़ी रहमत है। वरना अगर तुसी कार च बैठे हो, साइकिल चला रहे हो, मोटरसाइकिल चला रहे हो, उत्थे भी तुसी पूरा दुआ वाला अंदाज बना के अल्लाह को मांगते रहो। हाथ उठाना जरूरी नहीं, लेकिन मैं दसना चाहना कि इस मौके नू जाया ना करया करो। अज भी माशाअल्लाह बारिश हुई। दूसरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वैसे जी मैं ते अज तक ये हदीस नहीं पढ़ी, अगर किसी साथी ने ये हदीस पढ़ी होवे तो मैंने जरूर दसियो। मैं किसी हदीस नहीं पढ़िया कि नबी पाक ने फरमाया होवे कि माँ की दुआ बच्चों के हक में अल्लाह ताला कबूल कर लेते हैं और माँ की दुआ की कबूलियत में कोई शक नहीं है। इस तरह के अल्फाज नाल मैनू कोई हदीस नहीं मिली। अलबत्ता जेड़ी रिवायत मैं पढ़िया ये अल्फाज पता की ने फरमाया, व दावतुल वालिदी लिवलदिही व फी रिवायतिन अला वलदिही। फरमाया जदों बाप अपने बच्चियां दे बारे अल्लाह कोलों दुआ करदा है ना, या बाप अपनी धीयां दे बारे अल्लाह को दुआ करदा है, या अल्लाह ए पुत्र फजल भी तेरा है, ए धी रहमत भी तेरी है, ते मालका दिते भी तू ने, ये सारा कमाल तेरा है। तो या अल्लाह मेरे फलाने बेटे दी फलानी जरूरत है, फलानी बेटी दी फलानी जरूरत है। और सीरत साकी कौसर अलैहिस्सलाम सुनने वालों इन्हां हदीसां ते गौर करया करो। इन्हां हदीसां नूं अपनियां दुआवां च सामने रख के अल्लाह कोलों दुआ करया करो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमांदे ने, जदों बाप अपनी औलाद दे हक अंदर दुआ करदा है ना, ते अल्लाह ताला बाप दी दुआ नूं अपनी बारगाह अंदर कबूल फरमा लेंदा। दसो हम मैनू ईमानदारी ना कदी को खड़े पै के अपने पुत्र दा कोई दुआ च कोई 10-15-20 वरी ना लैके कोई जिंदगी च एक दुआ कीती होए। फलाने बाबे नू आने आ, फलाने बाबे नू आने आ, फलाने दर ते जाने आ। कदी कोई तहज्जुद वेले उठ के कोई धी दा ना कोई 10-15 वरी लिया होवे, कोई बच्चे दा ना लैके अल्लाह दे खड़े पै होइए। लोग ते आंदे ने कि मां दी दुआ एक पासे ते 70 वलियां दी दुआ एक पासे। मैं ना 70 वलियां दी दुआ एक पासे ते बाप दी दुआ एक पासे। कोई शक नहीं मां दा बड़ा शान है, उलमा मां की शान बहुत बयान करते हैं, लेकिन अल्लाह दे बंदियो अल्लाह पाक ने बाप दा भी बड़ा रुतबा बनाया। उस बंदे दी कंड नहीं लग सकती जिहड़ा बंदा अपने बाप दे जज्बात दा ख्याल करदा है ते अपने बाप दा दिली एहतराम करदा है। बाहर सूरत ये तो जिमनन बात हो गई है। असल जड़ी मैं गल कर लगा सा, इस हदीस का आखिरी टुकड़ा नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
ودعوت المسافری، اللہ تبارک و تعالی مسافر دی دعا رد نہیں کرتی۔ آواز ہلکی ہو جائے تو بڑی گل ہے۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی مسافر دی دعا رد نہیں کرتے، تے حدیث اندر بھی کوئی شک نہیں، تے مسافر دی دعا اللہ رد نہیں کرتے، اس گل چ بھی کوئی شک نہیں۔ تے کتھے ماشاءاللہ فیصلہ باد تے کسے اسلام گاڑے میرے مسافر ہون جو تانوں شک، بہتے نوں لگدا شک ہی ہے، اجے کوئی شک جے 7 گھنٹے لگ گئے۔ میرا دل کردا ہے میں نہ تواڈے لیے ایک دعا کراں، بارش وچ ماشاءاللہ ہوئی ہے، خطابہ جڑے تانوں سنانے سن او تسی سن لینے ماشاءاللہ، میں تواڈے لیے ایک دعا کرنا تے دعا میں اپنے لو بڑی سپیشل کرن لگا، جے تانوں پسند آئی تے آمین کیا جے، ورنہ چوپ ہی رہیا جے۔ دعا میں کرنا مالکا دھیان بھئی، اللہ جدوں دا اسی قرآن پڑھیا نا سورہ فرقان کہ فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، کئی پاپی، کئی بدکار، کئی سیاہگار، کئی گناہگار اللہ پاک کو دلوں کے ایہو جی معافی منگ دے نے، آندنے مالکا وہ بھی گناہ کر لینے جڑے نہیں سی کرنے چاہی دے، چھوٹے بڑے سارے ہی میرے کو ہو گئے نے، مینوں معاف کر دے۔ وہ قرآن پاک دی آیت نے دسیا ہے کئی ایسے خوش نصیب ہی میں کہاں گا، خوش نصیب گناہگار ایسے ہوندے نے کہ اللہ انہاں دے گناہاں نوں نیکیاں بنا چھڑدا ہے۔ میں تہاڈے لئی دعا کرنا، اللہ سونیا تیرے نبی پاک نے فرمایا ہے کہ تسی مسافر دی دعا رد نہیں جے کر دے۔ میری ذات اندر تے لکھاں عیب نے، لیکن یا اللہ تو نبیاں والا سفر کرایا ہے، دعوت دا سفر کرایا ہے۔ میں دعا کرنا جتوں تک میری آواز جا رہی ہے اللہ ساڈے زندگی پر دے گناہاں نوں نیکیاں اندر تبدیل کر دے۔ یا اللہ جے بندے نہیں بھی بول دے تے اللہ پھر بھی ساڈے گناہاں نوں نیکیاں اندر تبدیل کر دے۔ دوسری دعا میں کرنا کہ یا اللہ نریاں ساڈیاں پریشانیاں دور نہ کریں، نرے دکھ دور نہ کریں، کوئی بھی دکھی بیمار پریشان، کو بے اولاد، کوئی تنگ دست میری آواز سن رہا ہے، اللہ پاک اپنی رحمت دے نال بے اولاداں نو اولاد دے کے، بیماراں نو صحت دے کے، ساڈی زندگی پر دے غماں تے دکھاں نو اللہ پاک خوشیاں اندر تبدیل فرما دے۔ تے تیسری دعا تانوں پتہ ہے میں اللہ دے فضل نہ اپنے ہر بیان تو پہلے کرنا، اور میں دعا احساس تے اپنے بیان چ کردا رہنا کہ میرا ایمان ہے کہ سارے میرے جے گناہگار نہیں آئے، بڑے بڑے نیکوکار تہجد گزار اللہ والے لوگ بھی پروگراماں چاہندے نے، تے پتہ نہیں اللہ پاک نے کہدی آمین نو سن لینا ہے، بلکہ میں تے سمجھنا اللہ گناہگار دی بہت ہی چھیتی سن لیندا، نیک بندے نو دی نیکی دا خمار ہی لے ڈبدا ہے، وہ سمجھدا پتہ نہیں میں کی بن گیا، تے ماڑا بندہ گناہگار بندہ دلوں ہو کے آمین کہندا ہے، اللہ قبولیت دے ستے دروازے ہی کھول دیندا۔ میں تیسری تہاڈے لئی دعا کرنا اللہ سونے اپنی رحمت دے نال اسلام گڑھ دے باسیوں، یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں جو کہتے ہیں کہ اہل حدیث وسیلے کو نہیں مانتے، اہل حدیث واسطے کو نہیں مانتے۔ بھئی ہم وسیلے کے قائل ہیں، ہم واسطے کے قائل ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں کہ اللہ کو واسطہ وسیلہ مردوں کا نہ دیا کرو، قبروں کا نہ دیا کرو، اللہ کو واسطہ وسیلہ اس کے ناموں کا دیا کرو اور اس کی رحمت کا دیا کرو۔ اللہ دی رحمت نہ دعا کرنے ہیں کہ اللہ سونے سانو کل قیامت والے دن اپنی رحمت دے نال، ساڈے دل دی ایک خواہش ہے کہ اسی تیری رحمت دے نال جنت بھی جانا ہے تے اللہ بغیر حساب دے جانا ہے۔ اے دو ٹکڑے، جنت بھی جانا ہے تے بغیر حساب دے جانا ہے، چوپڑیاں نالے دو دو ہے، جنت بھی جانا ہے تے بغیر حساب دے جانا ہے۔ آج کل لگتا تھی کھا نہیں رہے، نفلی روزے رکھیا کرو سردیاں دھیان میرے وال کرو۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ نو میں بڑی محبت نہ پڑھیا ہے، امام ابن تیمیہ نو بڑی محبت نہ پڑھیا ہے، حافظ ابن رجب رحمہ اللہ دیاں کتاباں نو بڑی گہرائی نہ ویکھیا ہے۔ یہ تینوں بزرگ اپنیاں کتاباں چ لکھ دے نے کہ جدوں سردیاں آ جاندیاں سن نا ادوں نا مسلماناں نو، صحابہ نو، سلف صالحین نو، نیکوکار لوگاں نو چاہ چڑھ جاندے سن۔ اسی تے بکلا مار چھڑنے ہیں نا، اندراں چ وڑ جانے ہیں، رضائیاں لے لینے ہیں، انہاں نو سردیاں ہوندیاں سن تے چاہ چڑھ جاندے ہن۔ کسی نے پوچھنا بھائی سردیاں آئیاں نے تانوں چاہ کدا چڑھیا ہے؟ وہ کو جواب پتہ کی دیندے ہوندے ہن، آندے ہن نیکیاں دا موسم بہار آ گیا ہے۔ نیکیاں دا موسم بہار نہ صرف رمضان دا مہینہ نہیں، اے سردیاں دا موسم ہی ہے۔ پوچھیا جی او کیویں؟ کہن لگے سردیاں چ دن چھوٹے ہوندے نے، بیمار بھی ہوئیے تے اللہ روزے رکھا چھڑدا ہے،
रातां लम्मियां हुंदियां ने, जिन्ने भी थके होइए नींद भी पूरी हो जाती है, अल्लाह के सामने रज रज के क्याम करन दा मौका भी नसीब हो जाता है। हुण इन्हां रातां 'च भी जिहड़ा रात नूं उठ के वितर नहीं पढ़दा, मैनूं लगदा उहदा मंजे नाल बहुता ही प्यार है, उन्हें फिर किदण अपने अल्लाह के सामने खलोना है। बाहर सूरत मैं जिहड़ी गल कर रहा, अल्लाह जिन्हां ने अज दा प्रोग्राम रखिया है, मेरे हजरत शेख उकाड़वी साहब मस्जिद रुफाका, अल्लाह सानू जन्नत भी चाहिए ते बगैर हिसाब दे चाहिए। कल क़यामत वाले दिन सानू बगैर हिसाब दे अपनी जन्नत दा दाखला अता फरमा। अल्लाह बगैर हिसाब दे जन्नत दा दाखला अता फरमा। अल्लाह बगैर हिसाब दे जन्नत दा दाखला अता फरमा। 3 बारी जन्नत पता क्यों मंगी? तिरमिज़ी दी हदीस भी सुना देना। नबी पाक ने फरमाया जदों बंदा मोहद बंदा मोमन बंदा 3 बारी मालिक नूं कहंदा ना अल्लाह जन्नत दे दे, जन्नत दे दे, जन्नत दे दे, जो तीजी बारी कहंदा ना अल्लाह जन्नत दे दे, कालतिल जन्ना ते जन्नत बोल के रब नूं कहंदी है मालिका मैनूं एडे प्यार ना पिया मंगदा, मैनूं दे ही दे। अब मेरियां तुहाड़ियां दुआवां जिहड़ियां राह च रह गईयां ने ना, अटक गईयां ने, लटक गईयां ने, ओदी वजह पता की है? गल सुनो, अल्लाह जानदा जी असीं खैड़े पै के अल्लाह को मंगदे ही नहीं। ऐ नहीं हो सकता कि बंदा खैड़े पै के अल्लाह को मंगे तो अल्लाह खाली लुटा दे। मैं तुहाडे कोल एक सवाल करना, मैं तुहानूं पहले भी दस्सिया तकरीरां जिहड़ियां तुहानूं सुनाणियां सी ओह सुना लीआं ने। हुण प्यार मुहब्बत दीआं गल्लां सुनो, नाले चंद दुआवां करिए ते इंशाअल्लाह गल खत्म करिए। मैनूं ईमानदार ना दसो 70 साल उम्र हो गई है, 60 साल उम्र हो गई है, 50 साल उम्र हो गई है, केड़ा आलम है जिहदा खिताब असीं नहीं सुनिया, केड़ा शेख है जिहदा बयान असीं नहीं सुनिया, लेकिन ईमानदार ना दसो हाँ पूरी जिंदगी च को एक दुआ कड्डो हाँ कि जिस दुआ तो पहले को 1000-1200 वरी ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर पढ़ के ते फिर अल्लाह को दुआ कीती होई। को किनिया के दुआवां ने कहीं दुआ तो पहले जे को 50 वरी को दरूद पढ़ के ते फिर दुआ कीती होवे। साडा ते बेड़ा कर करता है कालियां ने, जल्दियां ने, 2 मिनट दी जल्दी दी वजह तो नमाज दा सत्यानाश मार लैंदा। फरमाया असवाउ नास सारे कतन अल्लाह दी यसरिको फी सलाते ही। मीरपुर दे अंदर, चतरपड़ी दे अंदर, इस्लामगढ़ दे अंदर, पनियाम दे अंदर फरमाया बड़े बड़े चोर रहिंदे होने ने, बड़े असली ते नस्ली चोर रहिंदे होने ने, पर नबी पाक ने फरमाया मेरे ज़ियाबा सब तो गंदा चोर होवे जिहड़ा नमाज च चोरी करदा है। पूछिया अल्लाह ते नबी नमाज भी कोई चोरी कर सकदा है? फरमाया हां, ला युतिम्मु रुकूअहु वला सुजूदहु वला क़ियामहु, ना वो रुकू चज ना करदा है, ना वो सजदा चज ना करदा है, ते ना वो क़याम चज ना करदा है। भाई जिन्नियां दुआवां साडियां रद्द हो गईयां जे ना बज़ाहिर ओदी कबूलियत नजर नहीं आई, ओदी एक बुनियादी वजह यह भी है कि असीं खैड़े पै के अल्लाह को मंगदे ही नहीं। दसो हाँ किन्नियां कि दुआवां ने कि असीं को आधा घंटा इस्तगफार करके फिर अल्लाह को दुआ मंगी होए। ते सानू मौलवियां ने मसले दसे ने कि दुआ करन तो पहले तौहीदी जमले पढ़ने चाहिए ने, दुआ करन तो पहले रज रज के दरूद सोने ते पढ़ना चाहिए, दुआ तो पहले इस्तगफार करना चाहिए। मैनू एक वाकया याद आया, तुहानू सुना देना तुहाडा ज़ौक वेख के। एक दफा ना मैं असर दी नमाज पढ़ के ना बिल्कुल काबातुल्लाह दे सामने बैठा ते काले जिहा बाबा ना मेरे नाल आके बह गया, हबशी। उन्हें पहले दरूद पढ़िया, फिर उन्हें दुआ की। इधर वेखियो इंज जो दे हाथ कंबड़ ते दुआ करे। लो जी मैं यकीन मार जानियो बावजू मसीते बैठा, उन्होंने दुआ वेख के ते मैं थोड़ा जिहा डर भी गया ते मैनू खुशी भी हुई। मैं क्या मालका जे इनू वेखण तो पहले मैं मर जांदा ते मैं इहो जी गिड़गड़ाहट वाली दुआ तेरे को जिंदगी च एक बारी भी नहीं कीती। ओ दुआ दा तरीका दस गया, मैंने ओदे पूरे वजूद च लर्जा पर अंदाम सी ते कपकपा रहा सी। मेरे दिल च ओदा बड़ा ही प्यार पैदा होया। मैं कहा उठन तो पहले ना इहदे हेलो हाय करनी है, नाले नूं पुछना कित्थों आया ते की करदा। तवज्जो रखियो, उठ के जान लगा, बाहों फड़ के मैं बहा लिया। मैं उन्होंने पूछया कित्थों आया, की करना है। करदियां करदियां मैं उन्होंने पूछया अजेता अव्वल मर्रा, आप यहाँ पर पहली दफा तशरीफ लाए? अंदा ला ला 26 मर्रा, इस तो पहला मैं 26 दफा रमजान दे सारे रोजे काबातुल्लाह दे सामने अवतार कीते। कितनी दफा? मैं क्या शायद इन्हों रमजान च छुट्टी हो जाती होगी ते आ जाता होएगा। मैं क्या हजज था तुसी को हज भी किया? आंदा ना हजज तुसी तो मतलाती ना मर्रा, मैं बैतुल्लाह दा हज किया ते 36 बारी किया।
ਅਸੀਂ ਪਲਾਟਾਂ ਤੇ ਪਲਾਟ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਬੈਂਕ ਬੈਲੈਂਸ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਕੀ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ? ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੱਜ ਕਰਕੇ ਥੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਉਮਰਾ ਕਰਕੇ ਥੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਇਹ ਨੇਕ ਪਾਕ ਬੈਠੇ ਜੇ, ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਅੱਲਾ ਨੇ मौसम ही बना छड़िया। अल्लाह सानू अपनी रहमत दे नाल मक्के मदीने दा राही बना दे। जेड़ी गल मैं दसन लगा हाँ तुहानू दरूद दे बारे, मैं उन्होंने आख्या सुना बई जिंदगी तेरी कैसी भी गुजरदी है, तो मैनू उन्हें जवाब अरबी दिता, मैं तो तरीमा करके सुनावा। मैनू आंदा जवाना मैनू पुछना जिंदगी कैसी भी गुजरती है। अल्लाह ने दरूद पढ़ने वास्ते मदीने वाला इमाम दे छड़िया, होर अल्लाह कोलों की लेना है? दरूद पढ़दा रहना, रहमतां उतरदियां रहिंदियां ने, परेशानियां दूर हुंदियां रहिंदियां ने। दरूद आस्ते एडा सोहना पैगंबर मिल गया ते सानू जल्दी बड़ी हुंदी है, काली बड़ी हुंदी है। मेरे भाईओ जदों भी दुआ करो ना, दरूद इब्राहिमी को पहले 10 बारी पढ़ो, को 20 बारी पढ़ो, को 50 बारी पढ़ो, और रज रज के पढ़ो, और शौक दे नाल पढ़ो। फिर जो तुहाडी तसल्ली हो जाए ना कि हुण मैं अपने सोहने पैगंबर ते दरूद पढ़ लिया, फिर कोई इस्तिगफार करो। पहले को 15-20 मिनट यानी दुआ दे विच ना सीधा 15 होण लगे को घंटा सवा घंटा लग जांदा है। ते इहो जिहियां किन्नियां कि दुआवां ने साडे कोल। जिस बंदे दी तन्हाई च दुआ नहीं ना, वो कादा मुसलमान है? जिन्हों हाथ चुक के काली पई हुंदी आ। वेखो अक्सर लोग दुआ किंज करदे ने, ईमानदार इंज नहीं करदे, हाथ चुकिया हर आउण जाण वाले नूं वेंदे भी ने, कदी उत्ते कदी थल्ले। दसो ये दुआ पिया करदा है कि नऊज़ बिल्लाह अलियाज़ बिल्लाह दबे पाओ अल्लाह पाक नाल मजाक पिया करदा है? बाहर सूरत मेरे प्यारे भाईओ, अल्लाह पाक दे घर बैठे हो और कुरान और हदीस दे साए तले बैठे हो। तुहानू एक मैं मुबारकबाद दियां, तुसी माशाअल्लाह रहमत दे फरिश्तियां दे नाल बैठे। कोई किसी MP ना बैठा है, कोई किसी MNA ना बैठा है, कोई किसी बेनमाज ना बैठा है, कोई किसी शराबी ना बैठा है। तो मैं तुहाडी अजमत नूं सलाम करना, तुसी रब दे घर बैठे जे, कुरान और हदीस दे साए तले बैठे जे, सीर ते साकी कौसर अलैहिस्सलाम कॉन्फ्रेंस बैठे जे, ते रहमत दे फरिश्तियां दे नाल बैठे। असी ते अल्लाह पाक दे ही नहीं एहसान दे सकते। इस फितनियां दे दौर अंदर अल्लाह पाक ने सानू अपने घरां च बिठा छड़िया। मैं ना शेख उकाड़वी साहब हाफिज़हुल्लाह एक जगह इंजी कह बैठा, और मैं कहा तुहानू मुबारक होए फरिश्तियां दे नाल बैठे। ते मौलवी साहब मैनूं एक बंदा पता बाद चों की आंदा शेख तुसीं आंदे सो रहमत दे फरिश्तियां दे नाल बैठे हो ते तुहानू फरिश्ते नजर आउण डे सन। दसो इहदा मैं हुण की जवाब दियां? आंदे तुहानू दिखण डे नजर आउण डे सन। इत्थे दो गल्लां समझ लो। गल ते उहने अपनी एक मतलब सीधी सादी कीती है, तुहानू मैं दो गल्लां दसां। पहली गल ते वे कदी भी साइंस दी बुनियाद ते हदीस नहीं ठुकराई दी, और कदी भी अकल दी बुनियाद ते मिल के बोलो हदीस नूं ठुकराई दा नहीं। साइंस पिछे वे, अकल पिछे वे, हदीसे मुस्तफा सब तो अगे वे। अकल दी बुनियाद ते सब तो पहले तुहानू पता है हदीसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इनकार किने कीता है? अकल दी बुनियाद ते सब तो पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस दा इनकार कीता अबू जहल। किने? नबी अलैहिस्सलाम मिराज तो आए, आपने फरमाया भाई मैं नबियां दी इमामत करा के आया वां, सत्तां फलकां दी सैर करके आया वां, अल्लाह ने मैनूं जन्नत जहन्नम दे नज़ारे भी वहाए ने। ए नबी पाक ने हदीस अपनी बयान की मक्के आके। अबू जहल ने नबी पाक दी हदीस सुनी, ते नबी पाक दी हदीस सुन के अबू जहल आंदा मेरी अकल मन दी। पता नहीं अबू जहल दे जरसूमे साडियां यूनिवर्सिटियां कित्थों आ गए ने? वो तो मक्के ही मर मिट गया है, लेकिन साडे कॉलेजां च काड़वी साहब टीवी की स्क्रीन ते आके जी फलां हदीस को अकल नहीं मानती, फलां को नहीं मानती। भाई साइंसदाना की तहकीक, एक साइंसदान एक तहकीक पेश करता है। मैं तुहाडे नाल गल करना, काफिर साइंसदान एक तहकीक पेश करता है। और एक गल नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने जेड़े वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा दी शान वाले ने, अल्लाह दे नबी ने डायरेक्ट अल्लाह पाक नाल हम कलाम हुंदे ने, या जबरील दे वास्ते ना अल्लाह पाक दे नाल हम कलाम। मैनूं ईमानदार ना दसो, एक पासे काफिर साइंसदान है, तुसीं साइंसदानां दी थ्योरी पढ़ के देख लो, पिछली सदी दे साइंसदान कुछ कहिंदे ने, मौजूदा सदी दे कुछ कहिंदे ने, इन्हां दी तहकीक आपस अंदर नहीं मिलदी। हुण जेड़ा बंदा अकल दी बुनियाद ते दी छड्डे, ओदा सिलसिला नसब जाके अबू जहल ना मिलदा है, ते जेड़ा एक काफिर साइंसदान दी गल ते यकीन करदा है ते नबी पाक सही हदीस ते शक करदा है। हुण एक काफिर साइंसदान दे मुकाबले ते नबी पाक दी हदीस ते जेड़ा शक करदा है, मैनूं दसो ओदे पल्ले कोई ईमान रहिंदा है? ओदे पल्ले की इस्लाम है, ओदे पल्ले की ईमान है? मैं क्या गल सुनो मेरे वीर, तू मैनूं आख्या जी तुहानूं नजर आउण डे ने,
میں کہ روایت مسلم چ میں پڑھی ہے تے مشکات چ پڑھی. نبی پاک نے فرمایا مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم کہ انج 150 بندہ مسیتے بہ کے جدوں اللہ دے رسول دی گل کردے نے قرآن سکھدے سکھاندے نے. فرمایا حفتہم الملائکہ پوری مجلس نو فرشتے گھیرے چ لے لیندے نے, ڈائری نوٹ کردے نے کہ کیڑا بندہ غافل ہو کے بیٹھا سی, کیڑا بندہ موبائل نہ کھیڑدا سی, کیڑا بندہ کھبے سجے ویندا سی تے کیڑا بندہ رب اور رسول دی گل نو عزت نہ سندا سی. پوری ڈائری نوٹ کردے نے. پھر میں کہ او ڈائری اللہ دی بارگاہ وچ پیش کردے نے. اے روایت مسلم چ وی ہے مشکات چ وی ہے. تے تو مینوں پوچھیا جی تانوں نظر آوندا نے؟ میں کہ میں رب دی قسم چوک کے کہنا میں فرشتیاں نو اینا بندیاں دے نال بیٹھا اپنی اینا گناہگار اکھاں نال ویکھ وی لواں نا تے مینوں اپنی اکھ دے ویکھے تے اوناں یقین نہیں جنہ حدیث مصطفیٰ تے یقین. اے ہی ساڈا مسلک ہے. اے ہی مولانا اشرف اکاڑوی حفظہ اللہ تعالیٰ نے اے ہی فکر دین واسطے سیرت ساقی کوثر پروگرام دا انعقاد فرمایا کہ میرے پیارے بھائیو ساڈی عقل خطا کھا سکدی ہے, ساڈی اکھ دا ویکھیا غلط ہو سکدا ہے. گونج پا دیو حدیث مصطفیٰ صحیح جدوں ثابت ہو جائے تے اودی صداقت اندر کوئی شک یا شبہ ہو سکدا نہیں ہو سکدا. لو جی سیرت ساقی کوثر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے اندر نا جی میرا دل کردا ہے کہ میں اختصار دے نال تواڈے سامنے نبی پاک دی سیرت دے 3 پہلو بیان کرنے چاہنا. تے میرا دعویٰ پتہ کی ہے, میرے بیان دا اصل مقصد کی ہے کہ جس بندے دی زندگی اندر ہے نبی علیہ السلام دی سیرت دے 3 پہلو نہیں نا او بالکل عرب دے بدواں والی زندگی بسر پیا کردا ہے. 12 ربیع الاول دا دن ایک جلوس تے درکنار سارا سال جلوس کڈدا رہے. سیرت ساقی کانفرنس سیرت ساقی کوثر کانفرنس صلی اللہ علیہ وسلم سال چ ایک واری تے بڑی تھوڑی ہے روزانہ کانفرنساں کراوندا رہے. جن نے نبی پاک دی زندگی دے 3 پہلو نہیں نہ اپنائے مل کے بولو او دا نبی پاک نہ کوئی تعلق. لو جی ہن اختصار دے نال میں 3 پہلو بیان کرنے نے. میں او دی ترتیب بھی دس دینا. سب تو پہلے پہلو دا تعلق او مسلک اہل حدیث دی حقانیت دے نال ہے اور دوسرے 2 جڑے پہلو نے انہاں دا تعلق تربیت اہل حدیث دے نال ہے. میں سمجھنا جویں ہر پروگرام دے اندر مسلک اہل حدیث دی حقانیت دا بیان کرنا ضروری ہے, اماندار نہ دسو اہل حدیث دی تربیت دا بیان کرنا بھی. لو جی میں ہن اللہ دی توفیق دے نال او سیرت دے 3 پہلو بیان کرنا. توجہ مہربان رہے. میرا تواڈے نال وعدہ جی انشاءاللہ میں کوشش کراں گا پونے 2 گھنٹے 2 گھنٹے پونے 2 گھنٹے 2 گھنٹے دی گفتگو نو انشاءاللہ میں 50 تو 55 منٹاں دے ختم. 2 گھنٹے سن کے پریشان ہو گئے سو شاید ادھے بندے ٹائم بھی ویکھن لگ گئے. میں پونے 2 گھنٹے 2 گھنٹے دی گفتگو نو 55 منٹ 50 منٹاں دے اندر انشاءاللہ سمیٹ دیاں گا کیونکہ تہاڈا ذوق بڑا اعلیٰ میں دیکھ رہا نا. لوگاں دا ذوق ہوے توجہ ہوے تے پھر دریا کوزے چ آپ ہی بند ہو جاندہ ہے, بند کرنا نہیں پہندہ, وہ ذوق وے کے بند ہو جاندہ ہے. تو جی انشاءاللہ 2 گھنٹے دی گفتگو اینو اسی 50-55 منٹ دے اندر انشاءاللہ سمیٹنا ہے. سب تو میں نا سبق دی طرح تو اڑے دیکھو جی ہن میں طرز لاندہ جاواں یا للکار پاندہ جاواں تو او کی فائدہ ہر شائی تو اڑے اتوں لنگ جائے. مزہ تے ہے نا تسی ہاں نہ ہاں ملاؤ گل تانوں سمجھے اے میسج اگے دیو. سب تو پہلا نبی پاک علیہ السلام دی سیرت دا جڑا پہلو میں تواڈے سامنے رکھنا چاہنا ایدی بہت زیادہ ضرورت ہے. وہ کیڑا ہے؟ جس بندے دا عقیدہ توحید نبی علیہ السلام جیسا نہیں مل کے بولو او دا نبی علیہ السلام نہ کوئی تعلق. ساڈے مسلک دی گل شروع یہ ہوندی ہے جیدہ عقیدہ توحید نبی علیہ السلام جیسا نہیں ہوتا نبی پاک علیہ السلام نہ کوئی تعلق نہیں. نبی علیہ السلام نہ تعلق جوڑتا ہے جی عقیدہ توحید نبی علیہ السلام جیسا ہوئے. یہ عقیدہ اللہ نے سانو عطا کر چھڑیا ہے. دعا کرو اللہ سونے عقیدے تے سانو موت نصیب فرمائے. اچھا ہن تسی جنی جہو جی ترتیب میں تانوں دسنی ہے نا اسے ترتیب نہ تسی مارکیٹاں چ بیٹھ کے دکاناں چ بیٹھ کے کالجاں اندر یونیورسٹیاں اندر چوکاں چرستیاں جتھے موقع ملے انج ہی تسی سوال کر کے تے لوگاں دی تربیت کرنی ہے. سب تو پہلے مینوں گل دسو روز روز دے روڑے مکائیے یار گل کسے پاسے لائیے. سب تو پہلے مینوں ایماندار نہ دسو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے پت فوت ہوئے نے کہ نہیں؟ ہوڑی بولے ہوڑی. پت فوت ہوئے نے کہ نہیں؟ تیاں فوت ہوئیاں نے کہ نہیں؟ صحابہ فوت ہوئے نے کہ نہیں؟ صحابیات فوت ہوئیاں نے کہ نہیں؟ اللہ اکبر.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا چن ورگا چاچا حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ اود دے میدان اندر انہاں نوں شہید کر دتا گیا. نبی پاک دے چچے دا بیٹا جعفر حضرت علی دے وڈے بھائی جنگ موتا اندر انہاں نوں شہید کر دتا گیا. اسلام گڑھ دے بازیو ایماندار نہ دسیو نہ تسی میری قبرے پینا تے نہ میں تہاڈی قبرے پینا, سچ بولیا جے. نبی پاک 13 سال مکے رہے نے, 10 سال مدینے رہے نے, 13 تے 10 23 سالہ دور چ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسے اپنے صحابی یا صحابیہ یا بیٹے یا بیٹی یا بیوی یا چاچے یا بھائی کسے دی قبر نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پکا بنایا؟ سوچ لیو. قرآن موجود ہے, بخاری مسلم موجود ہے, سنن اربع موجود ہے, جوامع مسانید موجود نے, سیر اور سیرت دیاں کتاباں موجود نے, مشکات شریف موجود ہے. روڑا کہدا ہے جھگڑے ختم کرو ہاں, کسے نتیجے تے پہنچو ہاں, جواب میرے تک پہنچاؤ ہاں. نبی پاک نے 23 سالہ دور اندر کسے دی قبر نو پکا بنایا, کسے دی قبر تے دربار بنایا, کسے دی قبر تے مزار بنایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قبراں دی کمائی کھادی. ساڑی جماعت بھی بڑے بڑے اولیاء تے اللہ والے موجود نے الحمدللہ, لیکن اسیں بھی نبی پاک دی سیرت نو سینے لا کے بیٹھے ہیں, اسیں بھی قبراں نو پکے بنا دے, قبراں دی کمائی کھاندے. تانوں پتہ ہے تہاڈے ملک چ کئیاں قبراں دا ٹھیکہ سالانہ 2-2 کروڑ روپے بھی ہوندا جی. ایک ایک قبر جڑی ہے 4-4 کروڑ دے ٹھیکے تے بھی چڑھ دی جے نارمل کیس دے. الحمدللہ نہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قبراں تے دیوا جلایا, نہ مجاور بن کے بیٹھے, نہ کسی صحابی نو مجاور بن کے بٹھایا. اللہ دے فضل دے نال اسیں تانے تے سننے ہاں, ہلڑ بازیاں سننے ہاں, کیڑی گل ہے جڑی سانو نہیں کیتی جاندی. لیکن الحمدللہ نبی پاک علیہ السلام دی سیرت دے اس پہلو نو اسی چھڈیا. دوسری گل, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ بیمار بھی ہوئے, مقروض بھی ہوئے, بے اولاد بھی ہوئے. نبی علیہ السلام دے صحابہ تے جادو بھی ہویا, مرگی دا دورہ بھی کسی نو پہ گیا, 100 مسئلے بنے. وہ اپنا دکھ لے کے ہوندے سن نبی علیہ السلام کو, اللہ دے نبی علیہ السلام جی مینوں آ مسئلہ ہے, آ مسئلہ ہے, آ مسئلہ ہے, آ مسئلہ ہے. وہی 23 سالہ دور چ سارے مینوں بول کے دسیو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسے بھی اپنے صحابی نو کوئی دھاگا پڑھ کے دیتا, کسی نو کوئی چھلا پڑھ کے دیتا, کوئی کڑا پڑھ کے دیتا؟ اسی دھاگے پڑھ کے دیندے. کی گل سانو پھوک نہیں مارنی ہوندی؟ تواڈے اسلام گڑھ دا مینوں نہیں پتا, ساڈے فیصلہ آباد نا کالے دھاگے بھی شروع ہو گئے نے. پہلے انابی سن, کالے بھی شروع ہو گئے. کام بڑا سوکھا ہے. ہن 50 دھاگے میں رکھاں کالے, 50 رکھاں لال, پھوک مار کے دے جاواں. ایک ایک دھاگے دا جے میں 50 روپے بھی لواں تے 100 دھاگے روز دے نکل جان, دیہاڑی لگدی ہے کہ نہیں؟ کہ سانو پھوک نہیں مارنی ہوندی, سانو حلوہ نہیں لنگدا, کہ سانو کھیر نہیں لنگدی. لیکن ادھر میرے ال ویکھو, اللہ دی عزت دی قسم چوکے کہنا, ایسا حلوہ تے ایسی کھیر تے ایسی نظر و نیاز ساڈی جُتی دی نوک تے اسی دین دے نام تے دکانداری نہیں تے کردے. اسی تے اس گھڑی دا انتظار کرنے ہاں کدوں اسی سونے دے کول حوض کوثر تے جاواں گے تے نبی پاک سانو اپنیاں بھکاں چوں حوض کوثر پلان گے. اسی تے اس دن دا انتظار کر رہے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کول صحابی آئے, اللہ دے رسول میرے کو پوت نہیں, میں مقروض ہاں, میں بیمار ہاں, میں تنگ دست ہاں. چھوٹی جی گل دا جواب جو جے تواڈے عقل دے اندر ٹکانے گل آئی. نبی پاک دے صحابہ بدر چ شہید ہوئے, بدری صحابہ دیاں قبراں میدان بدر چ موجود نے نا. نبی پاک نے کدی بھی کہا سی گل سن تینوں پوت چاہیدا ہے, انج کر مدینے تو نا 80 کلومیٹر تے نا بدر آ تے اوتھے بدری صحابہ بڑے شان والے آ تے انہاں دی قبر تے جا کے دعا کر, اللہ نے تینوں تاں پوت دینا. کسی صحابی نو کلیا یا کیا ہوئے تینوں صحت تاں ملنی ہے تو بدری صحابہ دیاں قبراں تے جا کے دعا کریں گا پھر تینوں صحت ملنی ہے. نبی پاک نے کسی صحابی نو کسی صحابی دی قبر تے کلیا, اچھی بولو اگلی گل سمجھاواں, کلیا تے اللہ پاک نے نبی پاک نو کسی نبی دی قبر تے کلیا. جے قبراں تو تبرک ملدا ہے, جے قبراں تے جا کے دعاواں زیادہ قبول ہوندیاں نے تے مینوں دسو اللہ دی زمین تے حضرت نوح علیہ السلام نالوں وڈی قبر کیدی ہے؟ 950 سال تو عیدی خاطر تکے کھادے نے تے کدی نبی پاک نو اللہ پاک نے کیا ہوئے سونےو گل سنو, آ میرے نبی نوح دی قبر جے تے نالے تے نا اوتھے 2 سال بعد عرس کر آیا کرو.
नाले कोई दुध पानी लै जाया करो, तो नाले उत्थे जाके सहाबा नूं कहो कोई दुआ शुआ कर लिया करो, मैं दुआवां कबूल करांगा। यार 23 साला जिंदगी च नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदी हजरत नूह दी कबर ते गए, मूसा दी कबर ते गए, ईसा दी कबर ते गए? मेरे भाईओ कादे झगड़े ने? एक काम नबी पाक अलैहिस्सलाम ने नहीं कीता। साडे को भी कोई बंदा दुख लैके आवे ते असीं उहनूं कबरां ते घल दे, असी कबरां नूं पक्का भी नहीं बनाया ते असी नबी पाक दी तरह किसी दुखी नूं कबरां ते घल्लिया भी नहीं। कोई छल्ला नहीं, कोई कड़ा नहीं, कोई धागा नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह असी गुनाहगार जरूर हाँ, पर अल्लाह तेरा शुक्र है असी तेरे नबी पाक वाली तौहीद नूं अपने सीने दे नाल सजा के बैठे। फलां दे वास्ते, फलां दे सदके, फलां दे तफैल। दसो जी 23 साला दौर च नबी अलैहिस्सलाम ने कदी आखिया सी अल्लाह नूं छड्ड के? कदी हजरत आदम को मदद मंगी सी, हजरत नूह को मदद मंगी सी, हजरत मूसा को मदद मंगी सी? तो फिर क्यों अल्लाह नूं छड्ड के गैरां को मदद मंगदे? ये मैं 3-4 गल्लां तमीती तौर पर इस वास्ते कीतियां ने ताकि तुहाडे ज़हन च गल्लां बह जाण कि साडे उलमाए किराम, साडे फुकहाए इज़ाम, साडे मुहद्दिसीन तुहाडे सामने ओही तौहीद बयान करदे ने जिहड़ी तौहीद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी उम्मत नूं दे के गए। कबर दी पूजा नहीं नबी पाक दे के गए, छल्ले कड़े धागे नहीं दे के गए, ए वास्ते वसीले तफैला नहीं नबी पाक दे के गए। कोई किसी कबर ते जांदा है, कोई किसी कबर ते जांदा है। और लोगो अगर निशानी दे तौर ते कबर पक्की बनानी हुंदी ना, मेरा तो ईमान है कि पूरे पाकिस्तान दे औलिया दियां कबरां एक पासे ते नबी पाक दे पुत इब्राहिम दी कबर एक पासे। नबी पाक कम से कम अपने पुत दी कबर ते निशानी दे तौर ते कोई दरबार मजार बनाते ना, ते जे नबी पाक दे पुत दी कबर भी बतौरे निशानी उत्थे दरबार मजार नहीं बनया, तो फिर किसी बड़े तो बड़ी मुत्तकी पीर फकीर दी कबर ते भी दरबार मजार बन सकदा? अल्लाह पाक ने सानू नबी अलैहिस्सलाम वाली तौहीद दिती है। अल्लाह इसे तौहीद ते जिंदा रखी ते इसे ते मौत अता फरमाए। और गल सुनो मेरी, इधर वेखो, अल्लाह सारी जिंदगी पुत्र ना दवे, अल्लाह सारी जिंदगी सेहत ना दवे, अल्लाह तुहानू सारी जिंदगी माल ना दवे, अल्लाह सारी जिंदगी तुहाड़ियां दुआवां कबूल ना करे। रब ना गद्दारी ना करियो ते दिल थोड़ा ना करियो। अल्लाह दी कसमे अल्लाह ने तुहानू तौहीद सुन्नत दा अकीदा दे के जमाने भर नालों मालदार बना दिता। असी तौहीद दी खातर अपने सैकड़ों बच्चे दिते कुर्बान करने लई तैयार हां। जे नहीं दिता तो ओदी वंड ते असी राजी हां, असी उंज ही राजी हां जिवें साडा रब राजी है। हुण तुहाडे ज़हन च एक सवाल आया होना है कि शेख साहब ना नबी पाक ने कबर नूं पक्का बनाया, ना कोई छल्ला दिता, ना कोई कड़ा दिता, ना कोई धागा दिता, ना किसी कबर ते किसी सियापी नूं घल्लिया, ते फिर दुख आ जाए, परेशानी आ जाए, फिर करना की चाहिए? लो जी, मैं सीरत तो छोटे छोटे एक दो वाकयात सुना के इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह दे फजल नाल फिर सीरत दे दूसरे दो पहलू बयान करना। मैं इंशाअल्लाह अपने वादे ते कायम हाँ कि मैं 55 मिनट दे अंदर अंदर जदों दी बात शुरू की है, जदों दा तुहानू कहा उहदे च इंशाअल्लाह बात खत्म करांगा। सुनो अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर की फरमाया, सुनिए अल्लाह दी जरा पाक कलाम। अल्लाह फरमा रहे ने, ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर दियो, फरमाया लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। अल्लाह पाक ने नबी पाक अलैहिस्सलाम दी जिंदगी नूं मेरे तुहाडे लई नमूना बना दिता है। सुनो इस्लाम घर दे बासियों, मेरे पैगंबर ने कबर नूं पक्का नहीं बनाया, सी पक्का नहीं बनाया मेरे पैगंबर ने। कोई छल्ला, कोई कड़ा, कोई धागा किसी सियाबी नूं नहीं दिता, अहले हदीस ने भी नहीं दिता। नबी अलैहिस्सलाम ने किसी नूं किसी दी कबर ते नहीं कल्लिया, असीं भी किसी नूं किसी दी कबर ते नहीं कल्लिया। ओही अकीदा तौहीद अहले हदीस ने बयान कीता है जिहड़ा मेरे पैगंबर ने अपनी उम्मत दे सामने पेश फरमा
فرمایا ہے مشکل دے اندر پریشانی دے اندر مصیبت دے اندر میرے پیغمبر دا کردار کی ہے صحیح البخاری جو میں روایت پڑھ کے سنانی چاہنا پیغمبر علیہ السلام اپنے صحابہ دے نال ایک سفر تے جا رہے نے سفر تے چل دیا میرے پیغمبر دے صحابہ بھی آرام فرما رہے میرے نبی علیہ السلام بھی آرام فرما رہے آرام تو پہلے پیغمبر نے ادھر ویکھی ہوئے ہیں جب اپنی تلوار پاک نو درخت تے لٹکایا ہے تے میرے پیغمبر درخت دے سائے تلے آرام فرما رہے نے تھوڑی دیر تو بعد میرے پیغمبر دا ایک دشمن آیا ہے انہیں انج اپنے ہاتھ دے اندر تلوار نو پکڑیا ہے تے انج نبی علیہ السلام تے سونت کے کھڑا ہو گیا ہے تان کے کھڑا ہو گیا ہے آندا میں یمناؤ کا منی دسو میری تلوار دے وار تو تانوں کون بچائے گا سنو لوگو اسلام گڑھ دے واسیو نبی پاک نے نہیں فرمایا کہ مینوں فلانی پری بچائے گی اے نہیں کہ مینوں فلانا جن بچائے گا اے نہیں کہ میں حضرت نوح دے صدقے بچاں گا اے نہیں کہا کہ مینوں فلاں کے بچائے گا جبریل بچائے گا نبی پاک نو کہنے لگا میں یمناؤ کا منی انج چند انچ دا فاصلہ تے میرے پیغمبر نو تلوار لشک دی چمک دی نظر آ رہی ہے کہنے لگا تلوار دے وار تو کون بچائے گا نبی پاک نے پورے یقین نال فرمایا پورے رسوخ نال فرمایا پورے وثوق نال فرمایا نبی پاک نے پورے توکل نال فرمایا تیری تلوار دے وار تو مینوں بچائے گا میرا اللہ نبی پاک نے پورے یقین نہ فرمایا اللہ دا ہاتھ تھڑ تھڑا اٹھیا تلوار زمین تے گر گئی نبی علیہ السلام نے اپنے ہاتھ اندر تلوار پاک نو پکڑیا اور لوگو اج بھی یقین نال اللہ کیا کرو اج بھی اللہ حاسداں دے ہتھاں جو تلواراں سٹ دا جے شریکہ برادری دے ہتھوں تلواراں سٹ دا جے مخالفاں دے ہتھوں تلواراں سٹ دا جے اے بیڑا غرق کدوں دا آیا جدوں دا تینوں سیاست تے ناز ہے دولت تے ناز ہے عورت تے ناز ہے تعلقات تے ناز ہے درباراں مزاراں تے بابیاں تے ناز ہے کدی اللہ تے فخر تے شکر تے یقین کر کے اللہ دا بھی دروازہ کھٹکھٹایا کر اللہ نو پورے یقین نال آواز ماریا کر